في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما قدر الله حق قدره ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في القرآن المجيد في مقام آخر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بعده وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر المرء مع من أحب. صدق الله العلي العظيم. संभल कर बैठे जाओ महफिल सरकार में बहनों, अरे संभल कर बैठे जाओ महफिल सरकार में बहनों कि आप ही के वास्ते ये आखरा रुखसार आई है. और पहले सलाम करती हूँ बादहू कलाम करती हूँ, और पहले सलाम करती हूँ बादहू कलाम करती हूँ. जितनी भी आप सब आई हैं मैं आपका दिल से एहतराम करती हूँ. और कबूल कीजिए ये आखरा रुखसार की ये गुजारिश, और कबूल कीजिए ये आखरा रुखसार की ये गुजारिश. बड़े पुरखुलूस के साथ मैं आपको सलाम करती हूँ. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अरे दिल बदल सकते हैं, जज्बात बदल सकते हैं. अरे दिल बदल सकते हैं, जज्बात बदल सकते हैं. और इस मुल्क के ये फिक्रों ख्यालात बदल सकते हैं. और ये दौरे मौजूदगी के दिन रात बदल सकते हैं. आप सब बदल जाएं, बुलंद आवाज से कह दीजिए इंशाअल्लाह. आप सब बदल जाएं, हम सब बदल जाएं तो इंशाअल्लाह ये हालात बदल सकते हैं. और तुझी से इब्तिदा हर एक चीज की इंतहा तू है, और तुझी से इब्तिदा हर एक चीज की इंतहा तू है. अज़ल से अबद बे इब्तिदा बे इंतहा तू है. और तू ही अव्वल तू ही आखिर तू ही ज़ाहिर तू ही बातिन, और तू ही अव्वल तू ही आखिर तू ही ज़ाहिर तू ही बातिन. तुझी को हम्द ज़ेबा है, हम सबका खुदा तू है. और बका तुझको फना मुझको सना तेरी ज़बां मेरी, और बका तुझको फना मुझको सना तेरी ज़बां मेरी. मैं ज़ाते बेबका हूँ, ज़ाते बाक़ीला फना तो है. और मुझे हैरत है कि किस तरह तेरा इनकार करते हैं, और मुझे हैरत है कि किस तरह तेरा इनकार करते हैं. जिधर देखो जहाँ देखूं वही जलवा नुमा तो है. और इलाही पयाम दुआ कर रही हूँ, इलाही पयाम दुआ कर रही हूँ, तेरी बारगाह में इल्तिजा कर रही हूँ. और मेरे लिए इंतहाई गुजारिश यही है कि मैं तेरे नाम से इब्तिदा कर रही हूँ कि तारीफ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया, कि तारीफ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया. कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया. सामिआत बज़्म, अरे जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया, अरे जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया, अब हम वो जमाना भूल गए. औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए. अरे मुंह देख लिया आईने में पर दाग न देखा सीने में. अरे मुंह देख लिया आईने में पर दाग न देखा सीने में. जी ऐसा लगाया जीने में, मरने को मुसलमान भूल गए. अरे अजान तो अब भी होती है मस्जिद की फिजा में ए मुस्लिम. अरे अजान तो अब भी होती है मस्जिद की फिजा में ए मुस्लिम. जिस ज़र्ब से सीने हिलते थे वो ज़र्ब लगाना भूल गए. सामिआत बज़्म, रब्बे ज़ुल जलाल ने इस रोए ज़मीन पर कमो बेश 19 लाख तादाद में मखलूक़ात पैदा की है. सही तादाद तो रब्बे ज़ुल जलाल को मालूम है, लेकिन रब्बे ज़ुल जलाल ने कसम खाकर ऐलान किया है कुरान पाक में. अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी बड़ी तादाद में मखलूक़ात को बनाया है, लेकिन अगर तारीफ करने का नंबर आया है वो आदम की औलाद का आया है, आदम का आया है. वो तारीफ करने का नंबर मेरा आया है, आप सबका आया है. अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में कसम खाकर ऐलान फरमाया वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम. कि हमने कितने बेहतरीन अंदाज में, कितने बेहतरीन नक्शे में तुम्हारे जिस्म की जुत्ती को बनाकर खड़ा कर दिया, तुम्हारे जिस्मों के आज़ाओं को तराश तराश कर खड़ा कर दिया है. लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम. रब ने एहसान किया है हमारे ऊपर, रब ने करम किया है हमारे ऊपर. हमें गली में फिरने वाला कुत्ता नहीं बनाया. अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहते हमें गली में फिरने वाला कुत्ता भी तो बना सकते थे. अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहते हमें हवाओं में उड़ने वाला, फिजाओं में उड़ने वाला परिंदा भी तो बना सकते थे. अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहते हमें नाली में रेंगने वाले कीड़े मकोड़े भी तो बना सकते थे. लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने रहम किया,
ہمیں انسان بنایا، انسان بھی ایسا بنایا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. رب ذوالجلال نے اعلان کیا ہے کہ اگر تم میں سے کوئی میری نعمتوں کا شمار کرنا چاہے تو تم شمار نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے. رب ذوالجلال اعلان کرتا ہے کہ دنیا کے سارے درختوں کو قلم بنا دو، دنیا کے سارے سمندروں کو روشنائی میں تبدیل کر دو. انسانوں سے کہو لکھنے کے لیے، جنات سے کہو لکھنے کے لیے، غرض یہ کہ دیگر مخلوقات کو لکھنے کے لیے بٹھاؤ. انسان بھی لکھے، جنات بھی لکھے، غرض یہ ساری مخلوق لکھے، لیکن میرے رب کی تعریف بیان نہیں ہو سکتی، میرے رب کی تعریف بیان نہیں ہو سکتی. رحم فرمایا، کرم فرمایا ہماری ذاتوں کے اوپر. اسی پر بس نہیں ہے بلکہ ہمیں اپنے محبوب کی امت میں نواز دیا ہے، بلکہ ہمیں اپنے تاجدار مدینہ امام الانبیاء کہہ دیجئے بلند آواز سے، محمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں نوازا. ارے ہم وہ امتی ہیں کہ جس امت کے نبی کے لیے خانہ کعبے کو بنایا گیا. رب ذوالجلال قسم کھا کر کہتا ہے کہ اگر مجھے دنیا کے اندر اپنے حبیب کو لانا نہ ہوتا، اپنے لاڈلے کو لانا نہ ہوتا، تو نہ میں خانہ کعبے کو بناتا، نہ میں پانی پر زمین کو بچھاتا، نہ میں ان پہاڑوں کو خیمے بنا کر کھڑا کرتا، نہ میں باغوں کے اندر پھولوں کو بناتا، نہ ان میں مہک کرتا، نہ ان کلیوں کو مسکراتا. میرے ذاہو جلال کی قسم، میں نے یہ سب کچھ بنایا اپنے حبیب کے لیے. ارے ناز ہونا چاہیے ہم سب کو اپنی ذاتوں پر کہ ہم امتی بنے ہیں تاجدار مدینہ امام الانبیاء محمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں. کھلونے توڑ دیتی تھی، کھلونے توڑ دیتی تھی میں جب چھوٹی سی بچی تھی، کھلونے توڑ دیتی تھی، کھلونے توڑ دیتی تھی میں جب چھوٹی سی بچی تھی. میری ماں میرے رونے پر کھلونے جوڑ دیتی تھی، میری ماں میرے رونے پر کھلونے جوڑ دیتی تھی. سنا ہے ماں سے بھی بڑھ کر تجھے الفت ہے بندوں سے، تو مجھے کو جوڑ دے یا رب، کہہ دیجئے آمین. تو مجھے کو جوڑ دے یا رب، میں خود کو توڑ بیٹھی ہوں، تو مجھے کو جوڑ دے یا رب، تو ہم کو جوڑ دے یا رب، تو ہم کو جوڑ دے یا رب. ہم خود کو توڑ بیٹھے ہیں، تو ہم کو جوڑ دے یا رب. آمین یا رب العالمین. سامعات بزم، آج میں آپ کے سامنے ایک ایسا موضوع لے کر آئی ہوں. اگر میں چاہتی نماز کو اپنا موضوع بناتی، اگر میں چاہتی روزے کو اپنا موضوع بناتی، اگر میں چاہتی زکوٰۃ کو اپنا موضوع بناتی، اگر میں چاہتی پردے کو اپنا موضوع بناتی، اگر میں چاہتی موت کو اپنا موضوع بناتی، لیکن ان سب کا نچوڑ جس چیز کی طرف آتا ہے وہ چیز میں آپ کو لے کر یہاں پر آئی ہوں، آپ کے سامنے روبرو ہوئی ہوں. رب کریم آقا سے دعا ہے مولا مجھے حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ تمام کے ساتھ مجھ ناچیز سے طالبہ کو کما حق ہو عمل کی توفیق عطا فرمائے کہ ملامت سے نہ مر جاؤں، خجالت سے نہ گر جاؤں، کہ ملامت سے نہ مر جاؤں، خجالت سے نہ گر جاؤں. خدایا میری زبان کو تو فصاحت دے، بلاغت دے. آج ہمارے معاشرے کے اندر، آج ہمارے دلوں کے اندر کون
सी बीमारी वो पैदा हो गई है, कौन सी बड़ी वबा, कौन सी बड़ी मुसीबत जो पैदा हो गई है, उस बीमारी, उस वबा, उस मुसीबत को लेकर आपके सामने रूबरू हुई हूँ। रब्बे करीम आका ताजदार मदीना इमामुल अंबिया दोनों का आलान इरशाद है कि जिस बंदे या बंदी के अंदर मेरे दिल, जिस बंदे या बंदी के दिल में मेरी खशियत होगी, मेरा डर होगा, मेरा खौफ होगा, वो बंदा और बंदी बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल हो जाएगा। सुबहान अल्लाह। आज हमारे दिलों के अंदर से अल्लाह की खशियत निकल गई, अल्लाह का डर निकल गया है, अल्लाह का खौफ निकल गया है। अगर आज हमारे दिलों के अंदर अल्लाह की खशियत होती, हम नमाजों की पाबंद होती, कुरान की तिलावतों की पाबंद होती, पर्दे का एहतमाम करने वाली होती, अपने मालों से ज़कात अदा करने वाली होती, अपने बच्चों को दीनी मदारिसों की तरफ रुख कराती होती, लेकिन आज हमारे दिलों के अंदर अल्लाह का डर निकल गया है। और जब तक अल्लाह का डर हमारे दिलों के अंदर वापस नहीं आएगा, सुबह से लेकर शाम तक, हफ्ते तक, महीने तक, सालों साल तक, मैं तो ये कहना चाहूंगी बरसों तक भी अगर ये इज्तिमाआत, बयानात, इजलास होते रहेंगे, तमाम उलमाए किराम, तमाम आलिमाए आपके सामने बयानात करते रहेंगे, लेकिन ये सब बेकार होगा जब तक आपके दिलों के अंदर अल्लाह की खशियत दोबारा पैदा नहीं हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह आज आप इस इज्तिमा से, आज आप इस मजलिस से मैं ये पैगाम लेकर आई हूँ कि आज आप अपने दिलों के अंदर अल्लाह की खशियत को जमा कर ले जाएंगी। इंशाअल्लाह अल्लाह के डर को बिठा कर लेकर जाएंगी, अल्लाह के खौफ को बिठा कर लेकर जाएंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जो मेरा बंदा या बंदी अपने दिल के अंदर मेरी खशियत रखता है, वो बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में दाखिल हो जाता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए मेरी बंदी, ए मेरे बंदे, मैंने तुझे बिल्डिंगों का मालिक बनाया, जब भी अल्लाह से डर जा। मैंने तुझे औलाद की नेमत से नवाजा, जब भी अल्लाह से डर जा। मैंने तुझे खूबसूरत बनाया, अहसन बनाया, अजमल बनाया, जब भी तो अल्लाह से डर जा। मैंने तुझे काला बनाया, जब भी अल्लाह से डर जा। मैंने तुझे बदसूरत बनाया, जब भी तो अल्लाह से डर जा। किसी का हक मारे अल्लाह से डर, किसी के लिए हसद रख तब भी अल्लाह से डर, किसी के लिए चुगली करे जब भी अल्लाह से डर, किसी की ग़ीबत करे जब भी अल्लाह से डर जा। यहाँ तक कि हर एक अमल में तो अल्लाह से डर जा। अल्लाह का डर किस तरीन का होना चाहिए, किस आले का होना चाहिए, सिर्फ इसी बात को मद्देनजर रखते हुए एक मुख्तसर सा वाक़या आपके सामने पेश करूंगी। तफसीलात में जाना नहीं चाहूंगी क्योंकि वक्त को मद्देनजर रखते हुए एक मुख्तसर सा वाक़या अल्लाह की खशियत का, अल्लाह के डर का, अपना नजर, अपना ख्याल, अपना जहन आपके जहनों के सामने निकाल कर जाऊंगी। वो वाक़या क्या है? इसे हिंदुस्तान की सरजमीन का वाक़या है। इसे हिंदुस्तान की सरजमीन के एक बड़े बादशाह गुजरे हैं, बड़े वली वाले गुजरे हैं, बड़े औलिया गुजरे हैं, बड़े तक़वे गुजार गुजरे हैं, जिनका नाम नामी इसमें गिरामी हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैहि है। जब उनके इंतकाल का वक्त करीब आया, हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैहि ने इरशाद फरमाया, अपने वरासाओं को बुलाया, अपने रिश्तेदारों को बुलाया और कहा, एक कलम लेकर आओ, एक दस्तावेज लेकर आओ। वरासाओं ने सोचा, रिश्तेदारों ने सोचा, आज ख्वाजा कुछ माल लिखवाना चाहता है, कुछ विरासत लिखवाना चाहता है। कलम लाया गया, दस्तावेज लाया गया। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैहि ने इरशाद फरमाया, लिखो, मेरी नमाज से जनाजा दुनिया का कोई आदमी न पढ़ाए, मेरी नमाज से जनाजा दुनिया का वो आदमी पढ़ाए जिनके अंदर ये 4 शर्तें पाई जाती हों। लिखो, पहली शर्त ये है कि मेरी नमाज से जनाजा दुनिया का वो आदमी पढ़ाए जिसकी कभी भी दुनिया में रहकर जमाअत की नमाज ना छूटी हो। सुभान अल्लाह। अगर आप ये सवाल करती हैं जमाअत की नमाज का, तो औरतों के लिए, निसाल लिल मोमिनीन के लिए अव्वल वक्त पर नमाज पढ़ना जमाअत से नमाज पढ़ने के बराबर है। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला रहम फरमाए, मेरे और आपके ऊपर हमारी तो ना जाने कितनी नमाजें क़ज़ा हो जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला रहम फरमाए, हमारे हालात के ऊपर हमारे दिलों में सुधार पैदा फरमा दे। रब्बे करीम आका हमारे जहनों में सुधार पैदा फरमा दे।
آج شکوے کرتے میری بہنیں نظر آئیں, آج شکایتیں کرتے میری بہنیں نظر آئیں. مالوں میں ترقی ختم ہو گئی ہے, بیٹوں کی درجات بلند ہونے بند ہو گئے ہیں. ارے کہاں سے آئے کامیابی, ارے کہاں سے آئے ترقیات, جب آج ہمارے گھروں کے اندر ایک نہیں دو نہیں نہ جانے کتنے کتنے بے نمازی پڑے ہیں. جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر کے اندر ایک بے نمازی ہوگا, اس بے نمازی کی وجہ سے وہ گھر ویران ہو جاتا ہے, وہ گھر برباد ہو جاتا ہے. اگر آپ یہ سوال ڈالنا چاہتی ہیں کہ ہمارے گھر ویران نہیں ہوئے, ہمارے گھر برباد نہیں ہوئے, تو میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی 24 گھنٹوں کے اندر مجھے کوئی یہ بتائے کہ 1 گھنٹے کے لیے, 30 منٹ کے لیے, 15 منٹ کے لیے یا 1 سیکنڈ کے لیے اگر کسی کا دل سکون کی زندگی جیتا ہو تو وہ مجھے بتائے. ارے وہ سکون کہاں گیا, ارے وہ قراری کہاں چلی گئی, یہ بقرار کہاں سے آیا, یہ گھروں میں ویرانیاں کہاں سے آئی, یہ گھروں کی اجڑات کہاں سے آئے, یہ محلات بنے ہیں ظاہری کے لیے, باطنین ان کا کہاں چلا گیا ہے. ارے ان کی خوبصورتی باطنن کہاں چلی گئی ہے, کہاں چلی گئی. کبھی سوچا 24 گھنٹوں کے اندر 1 سیکنڈ کے لیے بیٹھ کر سوچا کہاں گئی یہ ویرانیاں, کیسے آئی یہ ویرانیاں. تاجدار مدینہ امام الانبیاء نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرے رب نے اعلان کر دیا ایک بے نمازی کی نحوست سے ایک گھر ویران ہو جاتا ہے. آج بڑے شوق سے کہتے ہیں مولانا تعویذ دے دو, ہمارا کاروبار نہیں چلتا, ہمارے گھر میں سکونات پیدا نہیں ہوتے ہیں, ہمارے گھروں میں خوشیاں پیدا نہیں ہوتی ہیں. ارے مولانا کے پاس جانے سے بہتر ہوگا, تعویذ لانے سے بہتر ہوگا اپنے گھر کے اندر وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھی جائے انشاءاللہ. میری نظروں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ایک روایت گزر رہی ہے, آپ کے سامنے مد نظر رکھتی ہوں. ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کہیں جانا ہوا, راستے میں ایک باغ نظر آیا. باغ بڑا عالیشان تھا, باغ کے اندر پکے ہوئے میوے تھے, پکے ہوئے پھل تھے, اور اس باغ کی امتیازی شان یہ تھی کہ اس باغ کے اندر 2 پانی کی نہریں جاری تھی, ایک ٹھنڈے پانی کی نہر, ایک میٹھے پانی کی نہر. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے وہاں پر قیام کیا, آرام کیا, وہاں کے پکے میووں کو کھایا, وہاں کا ٹھنڈا اور میٹھا پانی پیا, پھر راستے میں چل دیے. واپس آتے ہوئے خیال آیا باغ بڑا عالیشان تھا, پانی بڑا لذیذ تھا, میوے بڑے پکے ہوئے تھے, کیوں نہ دوبارہ اس میں آرام کیا جائے. واپس آتے ہوئے اسی خیال کو لے کر باغ کے اندر داخل ہو گئے. آتے ہوئے دیکھتے کیا ہیں کہ وہ باغ پورا کا پورا بنجر ہو گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی تھے, اللہ سے سوال کر بیٹھے مولا میں چند دنوں پہلے اس باغ کے اندر آیا, میں نے یہاں کے پکے میووں کو کھایا, یہاں کا ٹھنڈا اور میٹھا پانی پیا. یہ باغ اپنی رانائی پر تھا, اپنی جوانی پر تھا, اپنے شباب پر تھا. مولا اس باغ کی سے وہ زینت کو کیوں چھین لیا گیا. اوپر سے آواز آئی, اے عیسیٰ جس طریقے سے آپ نے اس باغ کے اندر داخل ہوئے تھے, یہاں کی پکی میووں کو کھایا, یہاں کا ٹھنڈا اور میٹھا پانی پیا تھا, اسی طریقے سے اس باغ کے اندر ایک بے نمازی داخل ہو گیا جس کی نحوست سے یہ باغ بنجر ہو گیا, یہ باغ اجڑ گیا. اللہم حافظنا من, رب کریم آقا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے. آمین. تو خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا, لکھو دوسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ دنیا کا کوئی آدمی نہ پڑھائے, بلکہ وہ میری نماز جنازہ پڑھائے جس کی کبھی بھی عصر کی سنتیں نہ چھوٹی ہوں. سبحان اللہ. آج ہمارا حال, آج کتنی مسلم بچوں کو یہ علم نہیں ہے کہ عصر کے اندر 4 سنتیں ہوتی ہیں یا نہیں. اور یہ علم کیوں نہ آیا, یہ علم اس لیے نہ آیا آپ نے اپنے بچوں کو اسکول کا رخ کرایا, مدرسوں کا رخ نہ کرایا. آگے خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا, لکھو تیسری شرط یہ ہے کہ جو کوئی میری نماز جنازہ پڑھائے اس کی کبھی بھی تہجد کی نماز نہ چھوٹی ہو. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, تتجافى جنوبهم عن المضاجع. جب قیامت کے دن حشر کا میدان لگا ہوا ہوگا, یہ سورج سوانے سے پر ہوگا, اگر انسان اپنا ہاتھ اٹھانا
جانا چاہے گا ہاتھ اس کے سورج کو لگ جائے ہاتھ اس کے سورج کو لگ جائے گا. کوئی پورا کا پورا پسینوں میں ڈوبا ہوا ہوگا, کوئی کمر تک ڈوبا ہوا ہوگا, کوئی گھٹنوں تک ڈوبا ہوا ہوگا, کوئی ٹخنوں تک ڈوبا ہوا ہوگا. لیکن اس دن یہ تہجد کی نماز 2 رکعت نماز ادا کرنے والے, اللہ کی محبت میں اٹھنے والے, گرم گرم نرم نرم بستروں کو اللہ کی یاد میں اللہ کی محبت میں چھوڑنے والے, 2 رکعت 4 رکعت نماز ادا کرنے والے مشک کے ٹیلوں پر گھومتے ہوئے نظر آئیں گے. ادھر حشر کی گرمی ہوگی, ادھر مشک کے ٹیلوں پر گھومتے ہوئے نظر آئیں گے. گھوم کر آئیں گے, کہیں گے مولا تیرے نبی نے کہا تھا, تیرے حبیب نے کہا تھا, پلسرات قائم ہوگی, میزان قائم ہوگا, اعمال نامہ تولے جائیں گے, وہ سب کہاں ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا اے میرے بندو جاؤ, چلے جاؤ, جنت میں چلے جاؤ. سبحان اللہ. وہ بندے کہیں گے مولا تیرے نبی نے تو ایسا کہے گا, اب ایسا کہا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد کرے گا ہاں میرے نبی نے ایسا کہا, میرے حبیب نے ایسا کہا تھا, لیکن جب پوری دنیا سوتی تھی تم میری محبت میں, میری یاد میں, میری الفت میں 2 رکعات نماز ادا کیا کرتے تھے. جاؤ آج پوری دنیا کا حساب ہوگا, تمہارا حساب و کتاب نہیں ہوگا. سبحان اللہ. 2-4 رکعات نماز ادا کر لیا کرو, کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قرب حاصل کرنے کا ذریعہ ہے, نزدیکی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تہجد کے وقت آسمان پر تجلی ربانی ڈالتا ہے, کہتا ہے کہ ہے کوئی میرا بندہ, ہے کوئی میری بندی ایسی جو میری یاد میں اٹھے اور 2 رکعت نماز ادا کرے, کسی چیز کی طلب کرے, اور گواہ بناتا ہے اپنے فرشتے کو. اگر کوئی بندی سوال کرتی ہے جنت کی, اللہ کہتا ہے اے جنت کی طلبگار تجھے جنت دے دی گئی ہے. اگر کوئی بندی سوال کرتی ہے رزق کی, اللہ کہتا ہے تجھے رزق دے دیا گیا. اگر کوئی بندی سوال کرتی ہے گناہوں کی مغفرت کی, اعلان کر دیا جاتا ہے اے میری بندی تیرے گناہوں کی مغفرت کا اعلان ہو گیا ہے. سبحان اللہ. 2-4 رکعت نماز ادا کر لیا کرو انشاءاللہ. آگے خواجہ قطب الدین بختیاری کا کی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ 4تھی شرط لکھو. 4تھی شرط یہ ہے کہ کوئی بھی جو میری نماز جنازہ پڑھائے اس کی کبھی بھی کسی غیر محرم مرد پر نظر نہ پڑی ہو, کسی غیر محرم عورت پر نظر نہ پڑی ہو. سبحان اللہ. ان نظروں کی حفاظت کرنا بڑا مشکل کام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب تاجدار مدینہ امام الانبیاء ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی کا ایمان آسمان کو چھونے والا ہوتا ہے, لیکن اگر اس کی نظر کسی غیر محرم مرد پر یا کسی غیر محرم عورت پر پڑ جاتی ہے تو اس کا یہ اسلام, اس کا یہ دین, اس کا یہ ایمان بیکار ہو جاتا ہے. اللہم حافظنا من. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے نظروں کی حفاظت کرنے والا بنائے. جب حضرت خواجہ قطب الدین بختیاری کا کی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا, علماء لکھتے ہیں, علماء نے بیان کیا ہے کہ لاکھوں کا مجمع تھا, کروڑوں کا مجمع تھا, آواز لگائی جاتی کہ نماز جنازہ پڑھائی جائے, لیکن کوئی بھی ان 4 شرطوں کے مطابق نماز جنازہ پڑھا نہ پاتا. آواز لگائی جاتی, ندا لگائی جاتی, صدا لگائی جاتی, نماز جنازہ پڑھائی جائے, لیکن کوئی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے آگے نہ آیا. کافی دیر کے بعد ایک آدمی سواری پر سوار ہوتا ہوا, اپنے چہرے کو نقاب کیے ہوئے, ڈھانپے ہوئے, سواری پر سوار ہوتا ہوا آیا. سواری سے اتر کر خواجہ قطب الدین بختیاری کا کی رحمت اللہ علیہ کی چارپائی کے پاس آیا اور کہا اے خواجہ میں جانتا ہوں تو یہ شرط میرے لیے لگا کر گیا ہے, اگر آج میں تیری نماز جنازہ نہ پڑھاؤں تو دنیا کے اندر کوئی بھی تیری نماز جنازہ پڑھنے والا نہیں ملے گا. لیکن ہاں میری ایک تمنا تھی, آرزو تھی, آج اگر میں تیری نماز جنازہ پڑھاتا ہوں تو دنیا والوں کے سامنے میرا راز کھل جاتا ہے. میری تمنا تھی کہ میرا راز میں جانوں یا میرا رب جانے. سبحان اللہ.
नमाज जनाजा पढ़ा दी गई कि पीछे से सवाल करने वाले ने सवाल किया कि ये नमाज जनाजा किसने पढ़ाई, ये कुतुब कौन आया, ये इब्दाल कौन आया, ये मस्जिद का इमाम कौन आया, ये हाफिज कौन आया, ये कारी कौन आया, ये कौन मदरसे का रहने वाला आया, ये कौन से मदरसे का तालिबे इल्म आया। पूछा गया कि तुम्हारे अंदर ये चारों शर्तें मौजूद हैं, तो कहा अल्हम्दुलिल्लाह मुझ फकीर के अंदर ये चारों शर्तें पाई जाती हैं। और जवाब दिया गया ये कोई खानका का रहने वाला न था, ये कोई इब्दाल न था, ये कोई मदरसे का रहने वाला न था, ये कोई मस्जिद का इमाम न था, बल्कि मैं कुर्बान जाऊं उस हस्ती पर, उस जात पर, उस वक्त की हिंदुस्तान की सरजमीन की बादशाह हजरत अल्तमश नूरी रहमतुल्लाह अलैह थे। एक बादशाह का होना, फिर भी पांचों वक्त की जमाअत के साथ पाबंदी करना, एक बादशाह का होना, फिर भी असर की सुन्नतों की पाबंदी करना, एक बादशाह का होना, फिर भी अपनी नजरों की हिफाजत करना, एक बादशाह का होना, फिर भी तहज्जुद की नमाजों की पाबंदी करना। सुभान अल्लाह। अगर आज 10th और 12th टॉपर कर लिया, ग्रेजुएशन टॉपर कर लिया, कोई इंजीनियर बना है, कोई डॉक्टर बना है, मैं तो इतना कहना चाहूंगी अगर हम में की कोई खवातीन पांचों वक्त की नमाज पाबंदी करने वाली हुई है, कुरान की तिलावत करने वाली हुई है, तस्बीहात के दाने फेरने वाली हुई है, उसको बड़ा गुरूर आया, तकब्बुर बड़ा आया, अपने बेटे को इंजीनियर देखा, बड़े गुरूर में मुब्तला हो गई है, अपने डॉक्टर को एडवोकेट देखा, बड़े गुरूर में मुब्तला हो गई है। अरे उस जात को देखो, उस हस्ती को देखो, पूरे हिंदुस्तान की सरजमीन का बादशाह है, फिर भी अपने अमाल को ऐसे पुख्ता बनाया है, अपनी नजरों की हिफाजत की है, यहाँ तक कि तहज्जुद की नमाजों की पाबंदी की है। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला की हबीब ताजदारी मदीना इमामुल अंबिया ने इरशाद फरमाया कि तुम में क्या, अगर कोई अपने आप में अपने आप को आला, अपने आप को अरफा, अपने आप को आला समझने वाला, सामने वाले को हकीर और कमतर समझने वाला, अल्लाह की नजरों में जिना करने वाला, जानी, चोरी करने वाला, शराब पीने वाला, हत्ता के नमाज को छोड़ने वाला भी अल्लाह की नजर में इतना नहीं गिरता जितना अपने आप को आला समझने वाला गिरता है और सामने वाले को हकीर समझने वाला गिरता है। अल्लाहुम्मा हाफिज़ना मिन रब्बे करीम आका हमें समझ आता फरमा दे, हमारे दिलों में सुधार पैदा फरमा दे, हमारी अक्लों में समझ पैदा फरमा दे। रब्बे करीम आका हमारे माशरे की इस्लाह फरमा दे, हमारे घरों की इस्लाह फरमा दे। वक्त को मद्देनजर रखते हुए अपनी बात को यही खत्म करना चाहूंगी, लेकिन आपको ये मैसेज देकर जाऊंगी, आपसे ये वादा लेकर जाऊंगी कि अभी आप यहाँ से तब उठेंगी जब तक आप अहद कर लेंगी। इंशाअल्लाह हम अल्लाह की खशियत अपने दिलों के अंदर पैदा करेंगे। इंशाअल्लाह कहती जाइए कि इंशाअल्लाह अल्लाह का खौफ अपने दिलों के अंदर पैदा करेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह के नबी की सुन्नतों को अपने घरों में जिंदा करती हुई नजर आएंगी, अपनी बेटियों को बापर्दा बाहर भेजती हुई नजर आएंगी, अपने बच्चों अपनी बच्चियों को दीनी मदारिस की तरफ रुख करती हुई नजर आएंगी, अपने घरों के अंदर कुरान की सदाओं की आवाज लगाती हुई आएंगी, कुरान के तराने गुनगुनाती हुई नजर आएंगी, अपने घरों के अंदर आप अपनी नजरों की हिफाजत करती हुई नजर आएंगी, बाहर अपने घरों के बाहर अपनी नजरों की हिफाजत करती हुई आएंगी, बड़ों का एहतराम करती नजर आएंगी, छोटों से प्यार करती हुई नजर आएंगी, अपने पड़ोसी का ख्याल रखती हुई नजर आएंगी, अपने रिश्तेदारों का ख्याल करते हुए नजर आएंगी। रब्बे करीम आका हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमा ले और अल्लाह तबारक व तआला हमें हमारे माशरे की और हमारे दिलों में सुधार पैदा फरमा दे। जो कुछ कहा गया हमको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। इसलिए मैं कहती हूँ कि याद में तेरी सबको भुला दो, कि याद में तेरी सबको भुला दो, कोई न मुझको याद रहे, तुझ पर सब घर बार लुटा दो, तुझ पर सब घर बार लुटा दो, खानाए दिल आबाद रहे, सब खुशियों को आगे लगा दो, सब खुशियों को आगे लगा दो, तुझसे फकत फरियाद रहे, सभी को नजर से अरे हाँ सभी को नजर से अपने गिरा दो, तुझसे फकत फरियाद रहे, अब तो रहे बस ताद में आखिर
آخر ورد زبائے میرے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری مدد کر چاہتی ہوں میں تیری پناہ تو ہی فقط ہے ہمارا رب تو ہی فقط ہے ہمارا رب بخش دے تو ہمارے گناہ اب تو رہے بس تادم آخر ورد زبائے میرے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہاں سے لاؤں میں تبلیغ کے چراغ کہاں سے لاؤں میں تبلیغ کے چراغ وما علینا الا البلاغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ